अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। आज ट्यूसडे है 8 अप्रैल। यहाँ ह्यूस्टन में सुबह के 6 बजने वाले हैं और एक बार फिर सर्दी की लहर आ गई है 3 दिन से और अच्छी खासी सर्दी है। देखिए जी, कल छुट्टी की कि चीज़ें कोई ऐसी ख़ास नहीं थी जिस पर प्रोग्राम किया जाता, मगर कल का दिन बड़ा हंगामा खेज था कि ह्यूस्टन में साबिक प्रेसिडेंट, फॉर्मर प्रेसिडेंट आरिफ अलवी मौजूद थे। बड़ा में प्रोग्राम सजाया सजाद बरकी और आतिफ खान ने, जहाँ कोई 350 से 400 लोग थे। और फिर कायद-ए-आज़म फाउंडेशन में डॉक्टर आसिफ कदीर, एक बहुत रिनाउंड पाकिस्तानी डॉक्टर हैं और इनका मैं इंटरव्यू भी आपके सामने पहले पेश कर चुका हूँ कि इन्होंने फाउंडेशन बनाई है कायद-ए-आज़म के नाम से। बहुत खूबसूरत लाइब्रेरी और बहुत ही तारीख़ी हिस्टोरिकल कायद-ए-आज़म की तस्वीर से लेकर उनकी कुछ चीज़ें डाउन टाउन ह्यूस्टन में। वहाँ लतीफ़ पलीजो थे, कौम परस्त, सिंधी कौम परस्त, रसूल बख्श दानिश्वर, एक बड़े दानिश्वर, सिंधी दानिश्वर, उनके साहबजादे और GTA का एक ख़ास हिस्सा भी रहे। तो इत्तेफाक से मुझे दोनों तकरीबों में मुझे जाना पड़ा। फिर अपना की खबरें भी हैं ओक्लाहोमा से। फिर कांग्रेसमैन जो 2 थे, अब सुना 3 जाने वाले हैं, मगर मुझे अभी भी यकीन नहीं है कि कोई जा रहा है। कि टॉम स्वाली हैं और एक जैक है मेरे ख्याल में रिपब्लिकन। उन 2 के तो नाम सबको पता है। तीसरे का नाम मैं आपको सबसे पहले मैंने बताया था कि 14 थे, 14 से 10 हुए, 10 से 5 हुए, फिर 2 हुए, अब 3 हो गए। और जो मेरी इत्तला है कि इनको जो होस्ट, पहले ये भी आपके इल्म में ला चुका हूँ कि अब यहाँ से कोई अमेरिकन पाकिस्तानी पॉलिटिशियन, अमेरिकन पॉलिटिशियन कहना चाहिए कि नहीं साथ जा रहा कि आपस की लड़ाइयों की वजह से। तो ताहिर जावेद अलग से जाएंगे। अच्छा, तनवीर जो मेरी इत्तला है, लॉबिस्ट हैं जिनके थ्रू भी खान साहब के हवाले से ISI के चीफ से 5 लोगों की जो मुलाकात हुई, जिनमें से 3 डॉक्टर थे और एक समी, सरदार समी, जो एक साबिक MP है KPK में PTI के। तो वो जो है वेगस में जैक इन द पॉट के नाम से उनकी फ्रेंचाइज है, एक फास्ट फूड चेन है। उसी हवाले से उन्हें मुर्गी वाला कहा जाता है कि चिकन वगैरह वहाँ पे मिलती है। तो वो अपने बिजनेस को देखने वेगस गए हुए हैं। तो मुझे नहीं लगता कि वो तो जा रहे हैं, अगर जा रहे हैं तो मेरे इल्म में नहीं है। बहरहाल जो दिलचस्प तरीन वाक़यात हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि एक लतीफ़ पलीजो का प्रोग्राम था पहला। मैं आरिफ अलवी के प्रोग्राम पे बाद में आऊँगा। तो लतीफ़ पलीजो ने बहुत हैरान कुन बातें की जो मैं उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। उन्होंने कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी को मद्देनज़र रखते हुए कायद-ए-आज़म की बड़ी तारीफ़ की और कहा कि ये जो पाकिस्तान बना, ये कांग्रेस की, हिंदुओं की गलती से बना कि उन्होंने हमारे बड़े मुतालबात, तो बड़ी दूर की बात है, हिंदुस्तान के मुसलमानों के छोटे मुतालबात जो थे वो भी नहीं माने। वल्लभ भाई पटेल जैसे लोगों ने पुश किया कायद-ए-आज़म को, और कायद-ए-आज़म ने जो पाकिस्तान बनाया था वो पाकिस्तानियों के लिए बनाया था। वो फ़िरक़ों के लिए, मज़हब के हवाले से या ज़बानों के हवाले से नहीं। अगर इस मुल्क को चलना है तो सबको बराबरी की बुनियाद पे, सूबों को, शहरों को आपको बराबरी की बुनियाद पे लाना पड़ेगा और मसाइल हल करना पड़ेंगे। पानी के हवाले से उन्होंने जो गुफ्तगू की, जो आजकल सिंध में शोर पड़ा हुआ है, और बहुत खुशगवार बातें की और बहुत खूबसूरत तकरीर की उन्होंने, और सारा प्रस्पेक्टिव पाकिस्तान का भी बताया, पाकिस्तान के मौजूद हालात को कवर किया। और उसमें उनका यही कहना था कि इंतहा पसंदी सड़कों से ख़त्म करना होगी और अमन लाना होगा, तरक्की खुशहाली सब मिल के बाहम रहकर ही इस मुल्क को आगे ले जा सकते हैं। तो एक मौके पे जब उनसे गुफ्तगू हो रही थी तो मैंने कहा कि जब आप वो यकसानी उसकी बात करते हैं, मसावात की बात करते हैं, तो कोटा सिस्टम भी ख़त्म होना चाहिए सिंध से। तो उन्होंने कहा कि मैं तो इसकी हिमायत करता हूँ कि ख़त्म होना चाहिए। तो मैंने कहा जैसे नहरों के लिए आप मुजाहरे कर रहे हैं, रैलियाँ निकाल रहे हैं, तो कोटा सिस्टम के लिए भी निकालिए। तो वहाँ वो थोड़ा सा इधर उधर हो गए। खैर, वहाँ कुछ 40 के करीब लोग थे
जो उन्होंने वो फाउंडेशन का ऑफिस बनाया है या वो लाइब्रेरी बनाई है, कोई बहुत बड़ी जगह नहीं, डाउन टाउन में यकीनन कोई बहुत बड़ी जगह हो भी नहीं सकती। तो वहाँ जो सिटिंग थी वो भी इतने ही लोगों की, 30-35-40, ज़्यादा से ज़्यादा 40 ही लोग थे मेरे ख्याल में, मगर एक बहुत खूबसूरत बड़ी इंटेलेक्चुअल महफिल थी। और लतीफ़ अली जो मेरे इल्म में आया कि ये ओक्लाहोमा में जो स्प्रिंग मीटिंग हो रही है डॉक्टर्स की, वहाँ आए थे, तो वहाँ से ये ह्यूस्टन आ गए हैं। मेरी उनसे इंटरव्यू के हवाले से भी बात हुई है, वो अभी आज पता चलेगा कि होता है या नहीं होता है। बहरहाल उसके बाद हम आ गए जनाब अलवी साहब के फंक्शन में। बहुत खूबसूरत तकरीब थी और ख़वातीन मर्द कहना चाहिए बराबर की तादाद में नजर आते थे। शहर के चुनिंदा लोग थे, बड़े नामवर शख्सियत कह सकते हैं आपको। वहाँ की दिलचस्प बातें मैं पहले बताऊंगा कि सबसे बड़ा इंकिशाफ तो वहाँ पर जो कासिम सूरी ने किया वो बहुत हैरान कुन था मेरे लिए। उन्होंने आरिफ अलवी से अपना ताल्लुक़ बताते हुए जो पहली बात बताई, उनका कि ये जो सोशल मीडिया हमारी स्ट्रेंथ है, हमारा वेपन है, और जिसकी बुनियाद पर रियासत लर्जा बरंदाम है, वो इजाद है आरिफ अलवी की। इन्होंने खास आपको लगाया कि देखिए सोशल मीडिया को आज जो अहमियत हासिल है उसकी तरफ तवज्जो दी जाए। इनके पास हर वक्त लैपटॉप हुआ करता था और इन्होंने पीटीआई को इस तरफ लगाया। यही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लेकर आए, इन्हीं के दिमाग से वोटिंग मशीन निकली, जिसके लिए खान साहब इंसिस्ट किया करते थे कि इलेक्शन वोटिंग जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है उसके थ्रू हो। तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि वाकई तो बड़ी है। अच्छा, फिर पिछले तो मेरे एक दोस्त आए थे, मैं उनसे इजाज़त नहीं तो नाम तो नहीं लूँगा क्योंकि मैंने पूछा नहीं, कि वो आरिफ अलवी के एडवाइज़र भी रहे आईटी के हवाले से। तो मुझे एकदम याद आया कि इसका मतलब है आरिफ अलवी इस तरफ काफ़ी तवज्जो देते रहे। फिर जो वहाँ आतिफ खान है, जो आजकल ख़बरों का मरकज़ है पाकिस्तान में, अमेरिका में, दुनिया भर में, कि वो जो डॉक्टर्स गए थे ISI से मुलाकात के लिए, उसे कोऑर्डिनेट आतिफ खान ने तनवीर अहमद से मिलकर किया था। उन्होंने बड़ी खूबसूरत तकरीर की, बड़े मजे हुए सियासतदान की तरह उन्होंने सारा बताया कि हमने ये तहरीक कैसे शुरू की, खान साहब ने हमें कैसे पाकिस्तान से भेजा, कि इस वक्त तुम्हारी यहाँ ज़रूरत नहीं है, सजाद बल्कि तुम दोनों अमेरिका वापस जाओ और वो महाज संभालो। तो उन्होंने बताया कि यहाँ पहले बड़े बिगनिंग में बड़े मुश्किल हालात थे कि 4 लोग भी मुश्किल से हम जमा कर पाते थे, मगर हमारी जब पहली मुलाकात ब्रेट शर्मन से हुई, ये ह्यूमन राइट्स कमेटी के साबिक हुकूमत में, बाइडेन हुकूमत में चेयरमैन थे और ये इंडियन कॉकस के सदर भी रह चुके हैं, और डॉक्टर आसिम महमूद जो अब क्वाइट कर दिए गए हैं, खामोश हो गए हैं, जो भी वजह हो, उनके बड़े करीब रहे और ह्यूमन राइट्स के हवाले से पाकिस्तान में जो सारा शोर कांग्रेस में पड़ा है वो ब्रेट शर्मन की वजह से पड़ा। तो उन्होंने उस मुलाकात का जिक्र किया कि जब हमारी पहली मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि भाई हम आपकी कैसे मदद कर सकते हैं, खान तो तालिबान का हिमायती है और अफ़गानिस्तान के इशू पर अमेरिका के नेटो के ख़िलाफ़ है, मुजाहरे किए हैं, और फिर ये जो आपकी हुकूमत ख़त्म की गई वो एक पार्लिमानी तरीक़ेकार है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का, और वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से हुआ है, तो उसमें हम कैसे हेल्प कर सकते हैं। क्योंकि जब हमने उन्हें बताया कि आप नोट ये करें पाकिस्तान की 70 साल तारीख में, 75 साल तारीख में, हाँ, किसी भी प्राइम मिनिस्टर को उसकी मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई। फिर वो खड़े हो गए और फिर उन्होंने एक स्ट्रॉन्ग वीडियो मैसेज दिया। फिर उसके बाद कोई डॉक्टर आए, 4 डॉक्टर उनमें से एक वहाँ हॉल में मौजूद थे। उन्होंने कहा कि हम फ्रेंड्स ऑफ इमरान खान बनाना चाहते हैं। तो हमने कहा बनाइए। तो देखते देखते रातों रात जो है ना 1500 डॉक्टर उस प्लेटफॉर्म पे जमा हो गए और फिर ये तहरीक फिर शुरू हुई। सजाद बरकी ने, अच्छा आतिफ ने वहाँ ये भी बताया कि मैंने 17 साल की उम्र से मैं खान साहब के साथ हूँ, उनका फ़ैन हूँ, और मैं बहुत छोटी उम्र में अमेरिका आ गया 97 में, और जब से लेके अब तक मैं अपने सियासी मामलात ही नहीं, अपने घरेलू मामलात भी सजाद बरकी से डिस्कस करता हूँ और उनकी मर्ज़ी के बगैर कोई काम नहीं करता।
تو وہاں میری ہنسی بھی نکلی کہ اس کا مطلب سجاد برقی کہتے ہیں کہ میں مخالف تھا ISI کے چیف سے ملنے کے حوالے سے جو ساری کاروائی ہوئی، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اگر یہ مخالف تھے تو عاطف خان جو ہے ان کی مرضی کے بغیر یہ سب کر رہے تھے؟ تو اس کا مطلب ہے یہ پارٹی لائن تھی بیسکلی، جسے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، اب آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ عاطف خان کی اور شہباز گل کی بہت شدید لگ چکی ہے اور بڑے حملے ہو رہے ہیں ایک دوسرے پہ۔ تو مجھے ایک دوست نے بھی پاکستان سے، اسلام آباد سے بتایا کہ مذاکرات تو کہیں پیچھے ہو رہے ہیں اور اس میں خان صاحب بھی کہیں شامل ہے، اور پہلا جو اسٹیپ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ یہ جو سوشل میڈیا جو عارف علوی نے کھڑا کیا تھا اسے ڈسمنٹل کیا جائے گا، اور یہ حیدر مہندی اور یہ عدیل راجہ اور شہباز گل انہیں ڈسون کیا جائے گا، اور یہ بگنی جو لڑائی عاطف خان کی شہباز گل سے، یہ اس کا پہلا مرحلہ ہے۔ اچھا، میرے علم میں ہے بہت پہلے، اگر آپ لوگوں میں سے جو لوگ یہ پروگرام دیکھتے ہیں، 2 سال پہلے میں یہ بتا چکا تھا کہ PTI US سے یہ کہتی ہے کہ شہباز گل جب آگے بڑھے گا تو ہمارے پاس بہت کچھ ہے اسے فارغ کرنے کے لیے، اور یہ بشرا بی بی اور علیمہ خان گروپ کی لڑائی ہے، یہ سجاد برقی، عاطف اور جو PTI ریگولر PTI جسے US سے کہہ سکتے ہیں وہ ساتھ میں ہے، علیمہ خان کا گروپ کا حصہ ہے، اور شہباز گل، موہت پیرزادہ اور اس طرح کی جو ٹرولر ہیں وہ بشرا بی بی کے ساتھ ہیں۔ عاطف خان نے انڈورس کیا جانی بشیر کو، ہمارے دوست کو، ہمارے پیارے بھائی نوید برائچ کو، ان سب کے نام لیے اور کہا کہ یہ سب ہم ایک ساتھ مل کے چل رہے ہیں۔ تو یہ ساری گفتگو کے بعد علوی صاحب بہرحال آئے، جب قاسم سوری آئے۔ قاسم سوری نے بہت عجیب گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ بڑے مظالم کیے گئے، ہمارے لوگوں کو مارا گیا اور گولی سے لے کر ہمارے بندے توڑنے کے لیے تشدد کیا گیا۔ اس پر انہوں نے ایک واقعہ سنایا۔ محسن لغاری ایک بہت ہی ریناؤنڈ سینیٹر بھی ہیں، اور ان کے اپنے کریکٹر کے حوالے سے بہت ہی ان کی شہرت ہے مثبت، اور بہت لوگ انہیں پسند کرتے ہیں کہ وہ عمران خان کی حکومت میں اریگیشن کے منسٹر بھی رہے، مگر انہوں نے کوئی کرپشن نہیں کی۔ تمام حلقے اس میں متفق ہیں کہ ان کو توڑنے کے لیے، انہیں PTI سے الگ کرنے کے لیے ان کے بیٹے کو اغوا کیا گیا، اور ان کے بیٹے کو اغوا کرنے کے بعد ٹیلی فون کیا گیا محسن لغاری کو، اور کہا گیا کہ اس کی ماں کو بلائیں۔ جب اس کی ماں ٹیلی فون پہ آ گئی تو دوسری طرف بیٹے کو مارنا شروع کیا گیا، تشدد کا نشانہ بنانا شروع کیا۔ اس کی چیخیں بلند ہوتی تھیں اور ساتھ میں ماں کی چیخیں بلند ہوتی تھی۔ اس وقت بیٹے کی ماں نے اپنے شوہر کے پیر پکڑے کہ میرے بیٹے کی زندگی بچا لو PTI چھوڑ کر۔ تو یوں محسن لغاری نے PTI چھوڑی۔ اگر یہ واقعہ سچا ہے تو یہ کون سی ریاست ہے؟ آپ سب جانتے ہیں PTI کے نظریاتی مخالف ہوں، مگر کیا سیاسی معاملات ایسے ہینڈل ہوتے ہیں کہ آپ بلوچستان میں بھی لوگوں کو غائب کر کے مار ڈالیں، آپ KPK میں بھی مار ڈالیں، آپ پنجاب میں بھی اب آپ نے یہ شروع کر دیا ہے کہ لٹا لٹا کے مارے، اور بہت تشدد ہوا۔ پھر انہوں نے بتایا کہ میرے بھائیوں کو کیسے اغوا کیا گیا، میرے بھائیوں پہ جو ظلم ڈھایا گیا، اور ان کی وجہ سے آج، انہی لوگوں کی وجہ سے میں آج یہاں اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھا ہوں، مگر ہمارے لوگ وہاں جمع مردی سے ان کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ تو اس میں ایک آواز آئی جب انہوں نے یہ جملہ کہا کہ یہ غلیظ لوگ ظلم کر رہے ہیں، تشدد کر رہے ہیں، ہمارے لوگوں کو گھروں سے نکال کر مار رہے ہیں، تو ایک آواز آئی نام کیوں نہیں لیتے؟ تو اس پہ انہوں نے کہا عاصم منیر، یہ عاصم منیر کر رہا ہے جو بھی کر رہا ہے۔ پھر بہرحال میں شارٹ کر رہا ہوں، میں ویڈیو بڑا نہیں کرنا چاہتا آج۔ اس کے بعد عارف علوی آئے، انہوں نے بڑی دلچسپ باتیں کی اور میں ان پہ بڑا حیران بھی ہوا۔ انہوں نے پہلے تو کوشش یہ کی کہ وہ محفل کو زعفران زار بنائے رکھیں اور ہیومر سے اپنے معاملات کو ہینڈل کرتے رہیں۔ تو انہوں نے بتایا کہ ایک موقع پر، ہاں پہلے وہ سوال جواب میں کہا، اور سجاد برقی کا شکریہ کہ انہوں نے جب میں سوال جواب شروع ہوئے تو میں جب تک پہنچا پہلا سوال تو ہو چکا تھا، تو دوسرے سوال کے لیے فوراً انہوں نے میری طرف اشارہ کیا کہ آفاق صاحب کو دیا جائے دوسرے سوال کے لیے۔ تو میں نے انہیں سوال کیا
کہ دو صوبوں میں دہشت گردی ہے، انتہا پسندی ہے، فریڈم فائٹرز ہیں. تیسرا صوبہ سندھ ہے جہاں بد انتظامی اور سیاسی پولیٹیکل انارکی اور ساتھ میں لڑائیاں اور پھر بد انتظامی کے ساتھ بدعنوانی عروج پر ہے. وہ ایک اور بڑی دہشت گردی ہے. اور پنجاب میں سیاسی کشیدگی، اسے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ تو ان کا جواب بڑا دلچسپ تھا. انہوں نے کہا دیکھیں یہ ہم کیوں سے کیسے بات کر سکتے ہیں، وہ تو جعلی مینڈیٹ لے کے آئے، ان کو تو 200 ووٹ بھی نہیں پڑے ہیں. اور اس نواز شریف سے، مسلم لیگ نون سے بات کر لیں ہم، جو جن کا قائد نواز شریف ہماری ڈاکٹر یاسمین سے ہار گیا ہے. تو اس طرح کے سوالات تو، مگر انہوں نے جو تقریر میں گفتگو کی وہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. انہوں نے بتایا کہ عمران خان کی پاپولرٹی 90% ہے. اور پھر جو انہوں نے سب سے اہم بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ پانی کا جو بل صدر زرداری نے منظور کیا ہے، یہ سب سے پہلے میرے پاس آیا سائن کے لیے. تو میں نے کہا کہ میں سندھ کا بیٹا ہوں، یہ بل اوور مائی باڈی جو ہے سائن ہو تو ہو، میں نہیں کروں گا. میں نے وہ بل سائن نہیں کیا، آصف زرداری نے کیا، جو دوسرا وہ بھی سندھ کا بیٹا ہے، مگر ایک سندھ کے بیٹے نے نہیں کیا، دوسرے سندھ کے بیٹے نے کیا. پھر انہوں نے اور دلچسپ باتیں شروع کی کہ انہوں نے یہ بتایا کہ ایک موقع پر میں نے عاصم منیر سے کہا کہ دیکھیں عمران خان کی پاپولرٹی آخری حدیں چھو رہی ہے، اور انسانی تاریخ میں، ریاستوں کی تاریخ میں ایسی پاپولرٹی کہیں نظر نہیں آتی ہسٹری میں کسی ایک لیڈر کی کہ 90% ہو. یہ وہ موقع ہے کہ اگر آپ عمران خان کے ساتھ بیٹھ جائیں، جو ملک کے بہت بڑے بڑے ایشوز ہیں، وہ پانی سے لے کر سارے، تو بآسانی عوام سے عمران خان بنوا سکتے ہیں. پھر انہوں نے بتایا کہ ایک موقع پر جنرل باجوہ نے مجھ سے کہا کہ لگتا ہے اب آپ کی بھی آڈیو ویڈیو سنانے پڑے گی. تو اس پر میں نے کہا میری ویڈیو نہیں ہو سکتی کسی بھی حال میں. تو اس پر باجوہ نے کہا کہ ویڈیو بنانا تو بہت ہی آسان ہے. تو اس پر میں نے ہنس کے کہا کہ آپ میری وہ آڈیو یا ویڈیو خان کو کبھی مت سنائیے گا جو میں اور میری بیگم رات گئے خان کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں، بس وہ ویڈیو نہ سنائیے گا، باقی سب کی خیر ہے. تو ان کی گفتگو بین تھی، اور بہت سے لوگوں نے فیل کیا جو وہ ایکسپیکٹ کرتے تھے وہاں بیٹھے لوگ، کہ وہ جو سننا چاہتے تھے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، وہ ان میں سے کوئی ایسی بات نہیں کی انہوں نے جو عوام سننے کے لیے وہاں آئے تھے امریکن پاکستانی. اور گفتگو کا سبسٹینس یہ تھا کہ کہیں نہ کہیں تو بات چیت تو کرنا پڑے گی، یہ ملک ایسے تو نہیں چل سکے گا کنٹینیو. تو ایک اچھی خوبصورت گفتگو تھی اور ایک اچھی محفل تھی. بڑا زبردست کھانا تھا، اور قاسم سوری بہت زیادہ مشتعل نظر آتے تھے اور بہت لمبی تقریر کی. اور ساتھ میں سجاد برقی نے وہاں ایک دلچسپ بات کی. انہوں نے کہا کہ جو اوورسیز فاؤنڈیشن میں لوگ جا رہے ہیں $3,000 بھی لے رہے ہیں، اور یہ فوج کے ٹٹو ہیں، اور انہیں پہچان کر رکھیں کہ یہ ہماری صفوں میں بھی گھسے ہوتے ہیں، خان بھی کرتے ہیں، اور یہ وہاں پر بھی جا رہے ہیں. تو جب علوی صاحب آئے تو انہوں نے کمال جملہ کا محفل جو ہے زعفران زار جسے کہتے ہیں بنا دی. انہوں نے کہا کہ جب برقی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ فوج کے ٹٹو ہیں اور جو وہاں جا رہے ہیں انہیں پہچان کر رکھیں، تو مجھے بھٹو صاحب یاد آئے، ذوالفقار علی بھٹو، جنہوں نے کہا تھا کہ جو مشرقی الیکشن 70 کے الیکشن کے بعد کہ جو وہاں گیا اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا. تو بتانے کی کوشش یہ کی گئی کہ سجاد برقی کا لہجہ وہی تھا کہ جو وہاں جا رہا ہے اسے پہچانے، اس کا مطلب ہے ان کی ٹانگیں توڑ دیں گے. تو خیر آج کے لیے اس ولاگ سے اجازت چاہوں گا، صرف یہ بتا کے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اور پہلا حملہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پر ہوگا جو فوج کے خلاف کام کر رہا ہے، اور اس کے بدلے میں صرف ابھی جو انتظامی افسران ہیں جن پر پی ٹی آئی پر مظالم کے الزامات ہیں،
انہیں ادھر ادھر کر دیا جائے گا. ان میں سے بہت سو کا تو ٹینور ختم ہی ہو چکا ہوتا ہے جو 3 سال کا ہوتا ہے, اور وہ اسی کام کے لیے بھرتی کیے جاتے ہیں. کبھی نہ یہ یوز کرتے ہیں, کبھی وہ یوز کرتے ہیں, اور وہ تو ہمیشہ سے کرتے ہی کرتے ہیں. تو دیکھیں آنے والے دنوں میں کیا نکلتا ہے. اگلا ویڈیو شام میں یہاں کے کروں گا, تو اس میں باقی جو صورتحال ہے وہ اس پر گفتگو کریں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.